कमरा साहब, आज दोबारा जो बल्ले का निशान था वो वापस हो गया, कैसे तज्जिया करेंगे इस फैसले का? बेसिकली ये कानूनी टेक्निकल वजूहात है जिनकी वजह से तहरीक इंसाफ को एक तो यहाँ से मार पड़ रही है और दूसरा सियासी लिहाज से आप जानती हैं कि जिस तरह की जंग का उन्होंने आगाज किया तो इतना इजी नहीं है उनके लिए इलेक्शन कॉन्टेस्ट करना, उसके बाद उसको जीतना। टेक्निकली तो उन्होंने बहुत बड़ी बेवकूफ़ी की कि जिस तरह इलेक्शन ही नहीं करवाया। अगर देखा जाए तो इलेक्शन करवाया ही नहीं, सारा कुछ ही वो नॉमिनेशन के ऊपर और बिला मुकाबला सब हो गया। और क्योंकि तहरीक इंसाफ के अंदर वो अकबर एस बाबर जैसे लोग मौजूद हैं जो उसको चैलेंज करते हैं, दूसरी पार्टी के इलेक्शन भी ऐसे होते हैं, लेकिन वहां से उनकी पार्टी में से कोई उठ के तो रखना नहीं डालता। यहाँ एक तो तहरीक इंसाफ के अपने हालात खराब है, फिर वो स्टेट के खिलाफ जंग का बर्दाश्त के अंदर जो है अब वो कॉन्सिक्वेंसेस लीगल भी फेस कर रहे हैं, पॉलिटिकल भी फेस कर रहे हैं। तो इस सारे को टोटलिटी में देखने की जरूरत है। ये मामला लटके रहेगा और मुझे तो लगता है कि बड़ा मुश्किल, अगर तो सुप्रीम कोर्ट तक मामला चला जाए, पेशावर हाई कोर्ट वगैरह वर्डिक्ट फाइनल सारा आ जाए तो शायद कुछ रिलीफ का 1% चांस है। अदरवाइज तो अगर सुप्रीम कोर्ट भी इसको देखे सही क्रिटिकल ग्राउंड्स के ऊपर तो इलेक्शन तो उन्होंने नहीं करवाया। तो अगर इलेक्शन इसी तरह करवाना मंशा है इलेक्शन एक्ट का तो फिर तो उससे अच्छा इलेक्शन करवाए ना, और फिर ये इलेक्शन करवाने की शर्त ही खत्म करते हैं इंट्रा पार्टी इलेक्शन की। लेकिन हैविंग सेड दिस, बाकी की सारी पॉलिटिकल पार्टीज भी ऐसे ही करती हैं, लेकिन अगेन दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज ना तो स्टेट के खिलाफ बरसरे बेकार है, ना वहाँ पे अकबर एस बाबर जैसी कोई हस्ती मौजूद है जो चैलेंज कर दे अंदर से इलेक्शन। तो यहाँ तो सारा मामला एक लीगल टेक्निकल हुआ ना, क्योंकि अपनी पार्टी के एक बंदे ने जो अपने आप को बानी कहता है, वन ऑफ द फाउंडर्स कहता है, उसने चैलेंज कर दिया। तो अब इलेक्शन कमीशन अगर झुका हुआ भी है तहरीक इंसाफ के खिलाफ, तब भी अगर टेक्निकल ग्राउंड्स पे देखा जाए तो ये फैसला जो है उनके खिलाफ ही जाता नजर आ रहा है तहरीक इंसाफ। कामरान शाह साहब, आप ये समझते हैं कि ये मसला जो है वो इलेक्शन से पहले रिजॉल्व हो सकता है अगर सुप्रीम कोर्ट से रुजू करे पीटीआई? तो जी बिल्कुल हो सकता है। सुप्रीम कोर्ट तो जो चाहे कर सकती है। सुप्रीम कोर्ट तो बिल्कुल रिलीफ दिला सकती है, इंस्ट्रक्शंस भी दे सकती है, सब कुछ कर सकती है। लेकिन अगर मैं ग्राउंड के ऊपर सिचुएशन देखूं तो मुझे होता है ऐसा नजर आने की चांस 1% है सिर्फ, शायद हो जाए ऐसा, मगर ना मुश्किल लग रहा है। और इसकी वजूहात सिर्फ ये लीगल मामला नहीं है, इसकी वजूहात एक पूरा पॉलिटिकल लैंडस्केप है जिसमें तहरीक इंसाफ ने 1.5 साल सियासत की और बहुत ही गलत सियासत की। हम तो बतवाते कहते आ रहे हैं दुनिया न्यूज के प्लेटफॉर्म से और सोशल मीडिया पे भी कि ये बात ही गलत है कि आप इक़्तिदार से अगर अलग हो गए तो आप पाकिस्तान के नेशनल इंस्टीट्यूट के हाथ धोड़ के पीछे पड़ जाए। और वही नेशनल इंस्टीट्यूट जो बकौल आपको लेकर आए थे, उन्होंने अगर आपको न्यूट्रल होकर उतार दिया, उसके बाद आपने जो जंग का आगाज किया, जिस तरह लोगों के दिलों में ट्रांसफॉर्मेशन की आपने, लोगों के दिलों में अफवाज के लिए अपनी नफरत पैदा करने की कोशिश की, तो ये काम तो पाकिस्तान में कभी किसी ने किया ही नहीं। और ये काम हुआ तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस तो होंगे। तो आप टोटलिटी पे देखें इस सारे मामले को तो मुश्किल लगता है बहुत इनको। तो कमरा शाह साहब, क्या सिंबल वाले इशू को लेकर के कोई और सोल्यूशन हो सकता है पीटीआई के लिए, जैसे कि किसी और इंतखाबी निशान पे इलेक्शन लड़ना? वो तो होगा ना कि वो पार्टी को सर्टिफिकेट अगर जारी नहीं करेगा इलेक्शन कमीशन, उनका कोई एक निशान तो नहीं होगा। वो तो फिर इंडिविजुअल उम्मीदवार जो है हर जगह वो उनको निशानात जरूर इलेक्शन कमीशन दे देगा, लेकिन वो पार्टी का एक टिकट जो होता है, ये जो पार्टी का एक सिंबल होता है, वो तो नहीं मिलेगा इनको। तो पाकिस्तान क्योंकि ज्यादा एजुकेटेड कंट्री नहीं है इधर, यहाँ पर लोग जो है खासतौर पर देहात के अंदर जो है वो इंतखाबी निशान के ऊपर ही जाते हैं। अब किसी को लाउड स्पीकर मिल जाए, किसी को जीप मिल जाए, किसी को घोड़ा मिल जाए, ख्वाह वो तहरीक इंसाफ का ही हो, तो आम आदमी को शायद समझाना बड़ा मुश्किल हो जाएगा कि तहरीक इंसाफ का बंदा है, और इससे ऑब्वियसली बहुत डेट पड़ेगा उनकी। कमरा शाह साहब, पीटीआई की जानिब से ये एतराज़ उठाया जा रहा है कि इस सिलसिले में इम्तियाजी सलूक उनसे किया जा रहा है। आप क्या समझते हैं कि ये उनकी अपनी ही गलतियां हैं जो इंट्रा पार्टी इंतखाबात के हवाले से उसकी वजह पे ये मामला इस नहज पे आया, या इम्तियाजी सलूक से मुतालिक जो उनके दावे हैं या बयानात या इल्जामात हैं, कुछ वजन आपको उसमें भी नजर आता है? इम्तियाजी सलूक तो देखे जी, पोलिटिकल जो लैंडस्केप है इस वक्त, उस कॉन्टेक्स्ट में देखा जाएगा। यही कंप्लेंट 2018 में PMLN की थी, उनके साथ इम्तियाजी सलूक हो रहा है। उनके जो साउथ पंजाब के जितने भी लोग थे उनको रातों रात उनकी वफादारियां तब्दील हुई, उनकी टिकटें वापस हुई, किसी को जीप का निशान मिला, किसी को कोई निशान मिला। उस वक्त इमरान खान जो थे वो उस जमाने की एस्टैब्लिशमेंट के साथ मिले हुए थे। अब इनके साथ ये हो रहा है, जरूर हो रहा होगा,
نے جو کیا اس کے بعد آپ بتائیں اب اور کیا ہونا چاہیے؟ اب آپ اسے کیوں ہو سکتا ہے کہ یہ پاکستان کے اداروں پہ حملہ آور ہونے کے بعد دوبارہ پرائم منسٹر بھی جو عمران خان ہی بن رہے ہو؟ یہ تو پھر بالکل سچویشن پاکستان کی ریئل پالیٹکس ڈائنامکس سے اپوزٹ ہو جائے گا. ایسا ہوتا ہے تو یہ تو بہت بڑا کوئی میریکل ہوگا، لیکن ایسا ہوتا مجھے نظر نہیں آ رہا اس وقت. صحیح. کامران صاحب آپ ہمارے ساتھ ہی رہی گا. بیورو چیف اسلام آباد عدیل وڑائچ بھی ہمارے ساتھ موجود. کامران صاحب آپ اس کا انالیسس کر رہے تھے کہ کیا امپیکٹ ہو سکتا ہے، کیا ہم یہ سمجھیں کہ قومی دھارے سے پی ٹی آئی نکل چکی ہے اس کے بعد؟ نہیں، قومی دھارے سے تو نہیں نکل چکی، آئی ڈونٹ تھنک سو، کیونکہ سیاسی پارٹیاں اس طرح ایک الیکشن میں اگر ان کو نہ ملے تو اس سے فارغ نہیں ہوتی. آپ دیکھیں 2002 کے اندر پی ایم ایل این کی کوئی 35 سیٹیں تھی بمشکل، ان کی پارٹی ٹوٹ چکی تھی، اس میں سے پی ایم ایل کیو بن چکی تھی. اس کے باوجود 2008 میں نواز شریف صاحب پوری پولیٹیکل فورس سے آئے. 1979 میں پیپلز پارٹی اور دوسری پارٹیز بین ہو چکی تھی اور ان پہ بس تشدد ہوا اس وقت کی ملٹری رجیم کی طرف سے. ان کو ایگزائل کر دیا گیا، بے نظیر بھٹو انگلینڈ چلی گئیں، ان پہ تشدد ہوئے، ان کی پارٹی کے لوگوں کو لاہور قلعے کے اندر رکھا گیا. لیکن اس کے باوجود جب 86 میں بے نظیر آئیں تو میں نے خود دیکھا جو ان کا استقبال ہوا تھا اولڈ ایئرپورٹ سے لے کے داتا صاحب تک لاکھوں کا مجمع تھا جو لوگ دوپٹے لے کے کھڑے ہوئے تھے بے نظیر صاحبہ کے لیے. تو ضیاء الحق صاحب کا جو رجیم تھا وہ ہل کے رہ گیا تھا اور 88 میں آپ نے دیکھا پاور میں. تو پولیٹیکل پارٹیز کے اوپر یہ اپ اینڈ ڈاؤن ہوتا ہے کہ مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو باقی پولیٹیکل پارٹیز ہے تو اتنا اپنے خلاف کام نہیں کیا جتنا تحریک انصاف نے اپنے خلاف کام کیا، کہ بجائے ایک پولیٹیکل جنگ لڑتے اگینسٹ پی ایم ایل این، پیپلز پارٹی، جے یو آئی ایف وغیرہ، انہوں نے پاکستان کے قومی اداروں کے خلاف ہی جنگ شروع کر دی. تو وہاں اپنے ملک کے قومی ادارے جو آپ کی پروٹیکشن لائن ہوتے ہیں ان کو ہی آپ نے انسیکیور کرنے کی کوشش کر دی اپنے ملک کے اندر. تو یہ کام تو پاکستان میں کبھی ایسے ہوا ہی نہیں. کامران صاحب آپ ہسٹری کی بات کر رہے تھے اور پیپلز پارٹی کا خاص طور پہ حوالہ دے رہے تھے، لیکن ہم نے ماضی میں دیکھا کہ انہوں نے 3P اور 4P کی صورت اس کا سلوشن نکالا جب ان کے اوپر اس طرح کے مسائل آئے. تو کیا پی ٹی آئی بھی اس طرح کا کوئی سلوشن لے سکتی ہے؟ سوری میم سمجھے آپ کو سوال کون سا؟ پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کی صورت ہم نے دیکھا کہ جب پیپلز پارٹی پہ ایسی سچویشن آئی تو انہوں نے اس کا حل نکالا. تو کیا پی ٹی آئی کے لیے بھی کوئی ایسا آپشن ہو سکتا ہے جو اس کو اس سچویشن سے نکالے؟ تو پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین تو آپ کو پتا ہے وہ ٹوٹ پھوٹ کے ایک چیز بنی تھی اور اس وقت ان کو اور کچھ ملا نہیں آپشن تو وہ بن گئی. پی ٹی آئی تو اس وقت ایز اے پارٹی ایگزسٹ کرنا ان کا مشکل ہو رہا ہے. اس وقت تو وہ ٹائم نکل چکا ہے کہ وہ تو الیکشن سے پہلے ہوا تھا جو بھی ہوا تھا. اب تو الیکشن میں ٹائم ہی کتنا رہ گیا، تو کوئی ایک نئی پارٹی بنانا اس کو پھر رجسٹر کرنا وہ تو ہو ہی نہیں سکے گا اس ٹائم کے اندر. تو اب تو جو بھی ہوگا وہ الیکشن کے بعد ہی ہوگا. تو اصل سوال تو یہ کہ الیکشن میں کیا ملے گا، الیکشن میں بنے گا نشان ملے کامران گا. شاہ صاحب بہت شکریہ، آپ ہمیں اپنا تجزیہ پیش کر رہے تھے. اور اس وقت کامران صاحب آج دوبارہ جو بلے کا نشان تھا وہ واپس ہو گیا، کیسے تجزیہ کریں گے اس فیصلے کا؟ بیسکلی یہ قانونی ٹیکنیکل وجوہات ہیں جن کی وجہ سے تحریک انصاف کو ایک تو یہاں سے مار پڑ رہی ہے اور دوسرا سیاسی لحاظ سے آپ جانتے ہیں کہ جس طرح کی جنگ کا انہوں نے آغاز کیا تو اتنا ایزی نہیں ہے ان کے لیے الیکشن کانٹیسٹ کرنا اس کے بعد اس کو جیتنا. ٹیکنیکلی تو انہوں نے بہت بڑی بیوقوفی کی کہ جس طرح الیکشن ہی نہیں کروایا. اگر دیکھا جائے تو انہوں نے الیکشن کروایا ہی نہیں، سارا کچھ ہی وہ نامینیشنز کے اوپر بلا مقابلہ سب ہو گیا. اور کیونکہ تحریک انصاف کے اندر وہ اکبر حزب بابر جیسے لوگ موجود ہیں جو اس کو چیلنج کرتے ہیں، دوسری پارٹیز کے الیکشن بھی ایسے ہوتے ہیں لیکن وہاں سے ان کی پارٹی میں سے کوئی اٹھ کے تو رکھنا نہیں ڈالتا. یہاں ایک تو تحریک انصاف کے اپنے حالات خراب ہیں، پھر وہ اسٹیٹ کے خلاف جنگ کا برداشت کے اندر جو ہے اب وہ کانسیکوینسز لیگل بھی